अस्सलामुअलैकुम। आप टीवी से मैं हूं फैसल खान सूरी। नाज़रीन, आज आपके सामने हाजिर होने का मकसद ये है कि एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करूंगा और इस वाक़े को मैं ज़हीर और उसकी ज़ोजा के साथ लिंक करूंगा। नाज़रीन, वो वाक़या इतना अफसोसनाक है, दर्दनाक है, हमारे ही मुआशरे का है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का है वो वाक़या। इस मुआशरे में छोटी उम्र में, यानी कि हम छोटी उम्र उसको कहते हैं कि जो 12 साल, 13 साल, 14 साल की उम्र होती है, जिसमें शादी करने की इजाज़त नहीं दी जाती। लेकिन जो लड़के लड़कियां जल्दी बालिग हो जाते हैं, अम्मा आयशा का निकाह तकरीबन 6 साल की उम्र में हुआ था और 9 साल की उम्र में उनकी रुखसती हो गई थी। अब हम क्या अपने मज़हब से हट जाएंगे? एक ऐसी ही लड़की जिसके पेरेंट्स ने उसका रिश्ता नहीं किया, उसकी शादी नहीं की, वो एक यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। ये कराची का वाक़या है और हकीकत पर मबनी वाक़या है। आगे वो मुकम्मल वीडियो भी देखेंगे। फेसबुक स्क्रॉल करते हुए मैंने वो वीडियो देखी और मुझे अफसोस हुआ, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एक लड़की जो कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, उसका एक लड़के के साथ रिलेशन था। वो रिलेशन काफ़ी लंबा चला, उनके दरमियान ताल्लुकात मजबूत हो गए, फिज़िकल भी हुए। उन्होंने एक बच्चे को जन्म दिया। अब वो बच्चा ज़ाया नहीं करना चाहती थी, इसलिए उस बच्चे को मारा नहीं, कत्ल नहीं किया, उसको कहीं फेंका नहीं, बल्कि उसको एक ट्रस्ट में भेज दिया गया। उस ट्रस्ट की वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, वो मुकम्मल वीडियो देखिएगा। उस ट्रस्ट के जो ऑनर हैं सारिम बर्नी साहब, उन्होंने एक अहम पैगाम भी दिया है उस वीडियो में। उस पैगाम को भी कान खोल कर सुनिएगा। हम बहुत सी चीज़ें गलत कर रहे हैं। हम अपने बच्चों पे सिर्फ इस वजह से सख्ती कर रहे हैं कि वो बच्चे कमाते नहीं हैं, अच्छा हम उनका निकाह नहीं करेंगे। लड़की ने डिग्रियां हासिल करनी है, हम उसका निकाह नहीं करेंगे। लेकिन जिस लड़की को ज़रूरत है शादी की, जिस लड़की को ज़रूरत है पार्टनर की, वो इधर उधर मुंह मार रही है, आप उसका क्या करेंगे? अगर वो भाग जाती है घर में, फिर आप अदालतों में धक्के खाते हैं, फिर आप रोते हैं मीडिया पे आके। एक लड़का जो कमाना भी शुरू हो चुका है, जो अच्छा कमाता भी है, जो इधर उधर मुंह भी नहीं मारता, जो लड़कियों की इज्जत का ख्याल रखता है, जो लड़की को इज्जत देता है, आप उसको अदालतों में धकेलते हैं, अदालतों में, और फिर उसके बाद आप उसको जेलों में भेजना चाहते हैं। मैं बात कर रहा हूं ज़हीर की। उस लड़के ने किसी की इज्जत को खराब नहीं किया, किसी घर की लड़की को खराब नहीं किया, उसने लड़की को इज्जत बनाया अपनी। उसने साबित किया कि मैं अगर लड़की को पसंद करता हूं तो मैं उसको निकाह में लाऊंगा, बजाय इसके कि वो रिलेशन बनाता, बच्ची को ज़ाया करता, बच्ची का इस्तेमाल करता और फिर बच्ची को फेंक देता कि जाओ अपने वालिदैन के पास, भाड़ में जाओ, और आपको पता भी ना चलता। उसके बाद आपको क्या लगता? आप कैसा फील करते? आपके घर बच्ची आती और बच्ची के बच्चा पैदा होने वाला होता, फिर आप क्या सोचते? बच्ची निकाह में भी ना होती, फिर आपकी फीलिंग्स क्या होती? अब बच्ची निकाह में भी है, आप निकाह करवाना चाहते हो। जब तक इस्लामी निज़ाम यहाँ पे इस मुआशरे में राइज नहीं होगा, तब तक हमारी तबाही बढ़ती जाएगी। हमें सोचना चाहिए कि हम किस तरफ जा रहे हैं। अब वो वीडियो देखिएगा ज़रा मुकम्मल और तवज्जो के साथ। एक एक लफ्ज़ बहुत अहम है आपके लिए, एक एक लफ्ज़ नौजवान नस्ल के लिए बहुत अहम है, हमारे पेरेंट्स के लिए बहुत अहम है। तवज्जो से सुनिएगा। कि अक्सर लोग कहते हैं ना, लड़की लड़की लड़की। पाकिस्तान के माशरे का मसला लड़की लड़का नहीं, सिर्फ ज़हनी जहालत है। और एक बात कहूँगा, अगर समझ सकें तो ये जो उम्र वाला अजाब बना दिया है ना पाकिस्तानी लड़कियों के लिए, मैं कहता हूँ 18 साल में नहीं 36 साल में करें आप, पर जो लड़की रुक पा रही हो उसकी करें ना। अगर कोई लड़की जब वो 14 साल, 13 साल, 15 साल, 18 साल में प्रेग्नेंट हो जाती है, हो सकती है, या उसको ज़रूरत है, आप देख रहे हैं कि हमारी बच्ची इधर उधर भटक रही है, दोस्तियाँ कर रही है, या सारा दिन मोबाइल पे किससे लगी होगी, क्या करेगी मोबाइल पे, तो थोड़ा सा समझना चाहिए। और उनकी, मैं कहता हूँ, इज़्ज़त से शादियाँ करें। फिर बात वही आती है कि कानून और दीन। मैं बात कर रहा हूँ दीन की, कानून की नहीं। कानून में पंजाब में 16 साल अलाउ है, सिंध में जो है 18 साल से कम नहीं हो सकता। लेकिन इन्होंने ये नहीं बताया कि अगर 18 साल से कम कोई बच्ची प्रेग्नेंट हो जाए तो
تو اس کا کیا قانون ہے ان کے پاس؟ یہ 16 سال سے کم کوئی بچی پریگننٹ ہو جائے لاہور میں تو اس کا کیا قانون ہے؟ تو قانون بنائے تو مکمل قانون بنائے. اور پھر کہتا ہوں کہ ان بچیوں کو جنہیں ضرورت ہے انہیں ڈگریاں دلانے کی ریس میں نہ جائیں. ڈگریاں نہیں ملتی پھر ایسے بچے گود آتے ہیں, ایسے بچے ان کے ہاتھوں میں آتے ہیں. تو وہ کام نہ کریں جس سے دنیا بھی خراب ہو جائے اور آخرت بھی خراب ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اپنے بچوں کو جوان ہوتے ہی اگر ان کو ضرورت آپ محسوس کرتے ہیں تو ان کی رخصتیاں کر دیں, ان کی شادیاں کر دیں. اور کوئی بچہ پڑھنا چاہتا ہے, بچی پڑھنا چاہتی ہے, بے شک پڑھتے رہے. وہ میں کہتا ہوں 18 سال کیا 36 سال تک پڑھتے رہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جہاں مسائل ایسے ہیں, اب میں ایک مثال آپ کو یوں دیتا ہوں نا کہ ایک بچہ ہے پیدا ہو کے 8 مہینے میں بھی چلنے لگتا ہے. وہ 8 مہینے میں بھی کئی ایسے سے کام کرتا ہے کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے. اور ایک وہی بچہ بالکل نارمل ہوتا ہے ہر طریقے سے, وہ 1.5 سال تک نہیں چلتا, وہ 2 سال تک کے نہیں چلتا. تو اللہ نے ہر کسی کی ایک طاقت, ایک سوچ الگ رکھی ہے. انسان ضرور ہے, لیکن ہاں 16 سال میں یا 12 سال میں یا 14 سال میں زبردستی کی شادیاں کی بات نہیں کر رہا, اس میں بے شک عمر ہونی چاہیے. لیکن قانون میں مکمل اس کے لیے جو ہے نا گنجائش ہونی چاہیے. گنجائش میں یہ کہ نظام بننا چاہیے کہ اگر اس سے پہلے کوئی ایسا عمل ہوتا ہے یا ہم رشتہ کرنا چاہتے ہیں, یہ لڑکا لڑکی چھپ کے ملتے ہیں, تو ہم کیا راستہ بنائیں. کیا 13, 14, 15 سال کے بچوں کو سزا دے سکتے ہیں آپ اس کی؟ وہ بھی نہیں دے سکتے. تو کم از کم ان کو عزت کے جو ہے نا رشتے میں باندھ دیا جائے تو بہتر ہے. ہم سب دوسرے کے لیے تو باتیں کرتے ہیں, دوسرے کے لیے تو مقصد کہ بہت اچھا ہو رہا ہے, بہت اچھا کر رہے ہیں اور نہیں جانی چاہیے, تو 14 سال کی لڑکی نہیں ہونا چاہیے. لیکن جب اپنی لڑکی نکلتی ہے یا ایسے پریگننٹ ہو کے آتی ہے تو تب پتہ چلتا ہے کہ اب کیا کرنا چاہیے. تو بہتر یہ ہے کہ عقل سے فیصلے کریں لوگ, اس میں ہمارا, آپ کا, سب کا, معاشرے کا سب کا فائدہ ہے. اور عقل سے نہیں کریں گے, دوسرے کو دیکھ کے ڈگڈگی بجائیں گے, تو پھر اللہ ہی حافظ ہے, ایسے ہی ہماری گودوں میں یہ بچے آتے رہیں گے. لیکن پھر بھی شکر ادا کرتا ہوں جو بچے ہم تک پہنچا جاتے ہیں وہ اچھے لوگ ہیں, ان کو احساس ہے اپنے گناہ کا, اپنی غلطی کا, ان کو احساس ہے. وہ اس سے اگلا گناہ نہیں کرنا چاہتے جس کی وجہ سے وہ یہاں تک پہنچا جاتے ہیں. پھر ایک بات اور دہرا دوں, یہ بات کہنے کا مقصد یہ بچہ یا کوئی بچہ نہیں ہوتا کہ یہ ناجائز ہے یا وہ ناجائز ہے. سب جائز ہیں, سب اللہ کے جو ہے نا راستے دیے ہوئے سے آتے ہیں, سب اللہ کی روح ہیں. یہ معصوم ہیں, یہ کلیاں ہیں. تو ان کے لیے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا, لیکن ان لوگوں کے لیے ضرور کہوں گا جو بچوں کو تھیلیوں میں بند کر کے پھینک دیتے ہیں, گلے کاٹ کے پھینک دیتے ہیں. ہم فیس بک پہ تصویریں چیزیں چلا نہیں سکتے, ورنہ میں آپ کو دکھاؤں جو پنجاب کے اندر بھی بچے کے گلا, چھوٹے سے بچے کے نیو بورن کا گلا کاٹ کے پھینکا ہے. میں کوشش کروں گا اب ہم نیکسٹ ٹائم ایک ایسا نمبر دیں جس پہ آپ لوگوں کو ویڈیو بھیجیں, تاکہ آپ لوگ سمجھیں کہ ہم بولتے کیا ہیں, ہم سمجھاتے کیا ہیں, ہم کہتے کیا ہیں. ہمارا مطلب یا مقصد کسی گناہ کو فروغ دینا نہیں ہے, کسی غلط چیز کو فروغ دینا نہیں ہے, لیکن ہمارا مطلب اور مقصد یہ ہے کہ چیزوں میں آسانیاں ہونی چاہیے, اور وہ آسانیاں جائز ہونی چاہیے, اور جائز کے بعد نظام ایسا ہونا چاہیے کہ لڑکے لڑکی کی بحث بھی ختم ہو جانی چاہیے, یا اس کو کھلائیں گے کہاں سے, یہ بھی نظام ختم ہونا چاہیے. یہ سب اللہ کے کام ہیں, اللہ ہی نے پورے کرنے ہوتے ہیں. بہت شکریہ. اور اس کے آخر پھر چہرہ دکھاؤ کہ لوگ ڈھونڈتے ہوں گے, شاید اتنے خوبصورت بچے حسرتیں کرتے ہوں گے, یہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت سا لڑکا ہے, یہ شاہ رخ خان لگ رہا ہے مجھے تو ابھی سے. یہ تو بہرحال اللہ پاک اس کا بھی نصیب اچھا کرے اور ہم سے اس کے لیے بہت اچھے فیصلے کروائے. بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.